अखज़रैन आएगा। ये उलमाए किराम कहते हैं कि बिलैन अखज़रैन उसे कहते हैं जहाँ हज़रत हाजरा ने दौड़ा था, जहाँ दौड़ी थी हज़रत हाजरा, उसके हिस्से को बिलैन अखज़रैन कहा जाता है। तो उस हिस्से पर भी हरी बत्ती जल रही है, हरी बत्ती जल रही है। शुरू में जब पहुंचोगे तो हरी बत्ती बनेगी, और जब आखिर में जहाँ खत्म होगा बिलैन अखज़रैन का हज, वहां पर लाल बत्ती जल रही है। वहां पर क्या जल रही है? लाल बत्ती जल रही है। समझ गया? तो हरी बत्ती से आपके कदम तेज हो जाए, आपके कदम तेज हो जाए। बात और रखिएगा यार, काली जुबैर की अम्मी को आप छोड़िएगा नहीं, हाँ उनके हाथ का पकड़े रहिएगा, वरना अगर कहीं भीड़ में गायब हो गई तो आपका भी उम्रा खराब हो जाएगा, उनका भी उम्रा खराब हो जाएगा। तो उनका हेली हो तुम्हें हेली है, तो उनके लिए रोई हो तुम्हारे लिए रोई है। समझ लो? तो अच्छा छोड़ लगे हो भाई, हम तो जब गए ना तो उनके अम्मा के हाथों हर वक्त पकड़े रहते हैं, जाके पाए कि को खराब हो जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोई तकलीफ नहीं हुई। हम तो वो आदमी है कि काली आलमीन की दादी आपकी वालिदा जानते हो, जब मुस्तल्फा से मिना की तरफ चली है तो मुस्तल्फा से मिना की दूरी तकरीबन 5 किलोमीटर है। मेरे हाथ को पकड़ करके इस तरह से वो लटकी हुई थी, और जब मिना में मेरे हाथ को छोड़ा उन्होंने तो ऐसा लगा कि ये मेरा हाथ शल हो गया, लेकिन मैंने फिर भी बर्दाश्त किया। मैंने 11 लोगों को अपने साथ में रख कर हज कराया, उमरा नहीं हज करवाया है मैंने। मैं तो कह रहा था हाजी हारून साहब से कि मैं हज करने नहीं आया हूँ, इन लोगों को हज करवाने के लिए आया। माशाअल्लाह सब खुश थे। हाजी किसान साहब मेरे साथ उमरा करने के लिए गए, आज भी उनके दिल से दुआएं निकल रही है। हाजी किसान साहब ने कहा कारी साहब मैंने इतना अच्छा हज नहीं किया है जितना अच्छा आपके साथ में उमरा कर रहा हूं। बहरहाल इसलिए कहा जाता है कि पढ़ा लिखा अगर साथ में हो तो मामलात आसान हो जाया करते हैं। बहरहाल अब ये सफा से मरवा पे जाएंगे तो मरवा पे आप पहुंचोगे एक फेरा हो जाएगा, और मरवा से सफा पे आ जाओगे दूसरा फेरा हो जाएगा, और हर मर्तबा सफा और मरवा की पहाड़ी पर खड़े होकर दुआ करना। हर मर्तबा जब जब मरवा सफा जाओगे दुआ करना, थोड़ा सा खड़े होकर सफा से मरवा जाओगे एक फेरा, मरवा सफा आओगे 2 फेरा, फिर सफा से मरवा जाओगे 3 फेरा, मरवा सफा आओगे 4 फेरा, फिर सफा से मरवा जाओगे 5 फेरा, फिर मरवा से सफा आओगे 6 फेरा। अब 7वां फेरा आपका पूरा हो रहा है सफा से मरवा। अब मरवा सफा से मरवा पहुंच जाओगे 7 फेरा हो जाएगा, और 7 फेरा हुआ बस दुआएं मांग करके सबके लिए बस मरवा के दरवाजे से बाहर निकल जाएंगे। मरवा के दरवाजे से बाहर सब निकल रहे होंगे, है ना, सब निकल रहे होंगे, आप भी निकल जाइए। जब आखिरी फेरा पूरा होगा तो बजाय बाएं घूमने का दाहिने घूम लीजिएगा। कहाँ घूमेंगे? दाहिने, बाबे मरवा दाहिने है, आप दाहिने जाओगे। जैसे ही आप आंगन में जाओगे, कहाँ जाओगे? आंगन में बाहर, हरम शरीफ से बाहर हो गए, मस्जिद हराम से बाहर हो गए। अब हरम का आंगन है, मस्जिद हराम का आंगन। अगर बाएं चले जाओगे, अगर अपने बाएं चले जाओगे तो बाल बनाने वाला 15 रियाल लेगा। क्या रियाल लेगा? 15 हो सके तो 20 लेगा। दोनों हो दो रहा दोनों को सर्वा हिया हो ठीक है वही। बहरहाल तो 15 लेता, अब 20 ली जरूर से शक के बात नहीं। अगर बाएं गई हो तो 15 रुपए लगी बाल बनवाई, और अगर दहीने घूम लो, यहाँ दहीने घूम लो घर का घर वाला है ना दिल्ली 95 वाली, उधर जाओगे उधर सब ताई खड़े रहते हैं, बहुत ज्यादा दुकान है, वो उमरा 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 बड़ा चिल्ला रहे होंगे। बस जैसे उमरा बड़ा कहेगा कि हाँ हाँ मेरा उमरा है, तो आपको पकड़ ले जाएगा, 5 रियाल लेगा आपसे और बाल आपका मुंह देगा। हो सकता है कुछ बढ़ गया हो तो 7 लेगा, लेकिन उधर कम पड़ता है 5 रियाल। आपको इसलिए बताया जा रहा हूँ ताकि आपका पैसा खराब है ना। अब अगर 1 रियाल आपका खर्च होगा तो 22 रुपए हो जाए, कितने रुपए हो जाए? 22 रुपए हुआ आपके पास है ना। और अगर 10 रुपए खर्च हो गए तो 2 से 20 हो जाए, जोर नहीं होगा। हाँ हाँ, पता चली कि काली जुबैर हो जावे तो जुबैर जरूर दिया है तो सब बनो है ना। देखे रहे हो क्या आपन भाव बनवा दो 5 रियाल अच्छा रहेगा, फिर दहले जाइएगा 5 रियाल पड़ेगा। अपना सर छिला दीजिएगा, सर छिलाने के बाद में अपने हज्जिन का के सर का बाल
اپنی اس انگلی میں لپیٹے گا ایک مرتبہ، اب جتنا بال آ جائے گا کینچی سے آپ کاٹ دیجیے گا، لیکن اپنا بال اڑانے کے بعد ان کے بال کو کاٹیے گا، کہوں پہلے نہ کاٹ دو، اگر پہلے کاٹتے ہو تو تب باتیں بڑھ جاتی ہے نا، تو پتا چلی 500 روپیہ نا آپ کو 450 ریال لاگت ہے، معاملہ سمجھ بڑا ہے نا۔ ارے ہاں بھیا لیکن میں بتایا جیسے کہ تاکہ کچھ ہنس بس لو اور نیند کے غلبہ تاری نہ رہی، بہت کم ہونے چاہیے، ابھی تو اترے ہی نہیں ہوا تو کافی۔ اب سر کا بال کٹ گیا آپ کا ہے نا، حجین کے سر کے بال کو آپ نے کاٹ دیا، اب آپ دونوں لوگوں کی عمریں پورے ہو گئی، اب احرام پہلے ہو، احرام تو ہو بھی لیکن احرام کی شرطیں ختم ہو گئی، تاریخ میں سمجھایا نہیں ہو، احرام بھروا کٹوا کے احرام کی شرط ختم، احرام کی شرط ختم ہوئے گا، اب ہر چیز آپ کیسے کر سکتے پہلے کر ٹھیک۔ اب اس کے بعد میں ایک مسئلہ اجاگر ہو، جس احرام کو ایک مرتبہ پہن کر کے عمرہ کر لیا اس کو بلا دھوئے پہن کر کے دوبارہ عمرہ نہیں کیا جا سکتا ہے، اس کو دھونا شرط، دھونا شرط، اگر آپ بلا دھلے پہن لیے تو عمرہ نہیں مانا جائے گا، عمرہ آپ کا بیکار ہو جائے گا۔ پانی سے، عام پانی سے آپ جہاں رہیں گے روم پر، اپنے غسل خانے میں حمام خانے میں آپ جائیں گے، بس وہیں پہ نہا لیجیے اور اپنا احرام دھل دیجیے، پانی میں ڈبو کر کے نچوڑ دیجیے، پھر ڈال دیجیے سوکھ جائے، اور اس کے بعد میں آپ پجامہ کرتا پہن لیجیے۔ اب جب آپ کو عمرہ کرنا ہوگا تو احرام اپنے کمرے سے پہنیے اور وضو بنا کر کے سیدھے مسجد عائشہ جائیے، اور مسجد عائشہ جا کر کے اگر پھر وضو کی حاجت تو پھر وضو کر دیجیے، اور وہیں پر آپ نیت کریں گے مسجد عائشہ، مسجد عائشہ جا کر کے نیت کرو گے تو چھوٹا عمرہ کہا جائے گا، مسجد عائشہ جا کر کے نیت کرو گے تو چھوٹا عمرہ کہا جائے گا، اور ایک مسجد اور ہے اس کو مسجد جیرانہ کہتے ہیں، مسجد جیرانہ، ہاں جیرانہ یاد کہ لوگ یاد کرایا نا، مسجد جیرانہ، اگر وہاں سے آپ احرام پہن کر کے عمرہ کرو گے تو بڑا عمرہ مانا جائے گا، تو مسجد جیرانہ سے عمرہ کرنا بہت بڑا ثواب ہے، اور مسجد عائشہ سے بھی ثواب ہے لیکن فرق ہے، سمجھ گئے؟ مسجد عائشہ حرم شریف سے 5 کلومیٹر کی دوری پر ہے، اور مسجد جیرانہ حرم شریف سے 25 کلومیٹر کی دوری پر ہے، تو مسجد عائشہ جاؤ گے 4-5 ریال میں آپ پہنچ جاؤ گے، کرایہ لگے گا، اور جیرانہ جاؤ گے تو 15-20 ریال لگے گا، ٹھیک سمجھ گئے؟ اب آپ کا عمرہ ہو گیا، جب عمرہ کرنا ہے احرام پہنیے، مسجد عائشہ یا جیرانہ جائیے، آپ عمرہ کیجیے، اب باقی خالی طواف کرنے کے لیے یہی کپڑا کافی ہے، طواف کرنے کے لیے آپ کا یہی پجامہ کرتا کافی ہے، آپ طواف کرتے رہیے۔